वैसे मेरी SHO की ज़िम्मेदारी है लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करूं, जो ख़ासकर मार्केट के इलाके हैं जहाँ लोग शॉपिंग के लिए आते हैं। 10 रमज़ान के बाद ज़्यादा लोगों का रश बढ़ना शुरू हो जाता है मार्केटों में। कराची एक बड़ी गुंजान आबादी का शहर है, बाहर से भी लोग आना शुरू हो जाते हैं, जिनमें जराइम पेशा भी शामिल होते हैं। इंशाल्लाह इसको अपने मौसर तरीके से और अपनी अच्छी प्लानिंग से इस पर भी कंट्रोल करेंगे और लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे इंशाल्लाह। मैं SHO PIB राना मोहम्मद अजमल एक माह कबल PIB थाने में बहैसियत SHO के तैनात हुआ हूँ। और भाई ने जो सवाल किया है कि बोला मस्जिद और इमाम बारगाहों और की सिक्योरिटी के हवाले से रमज़ान मुबारक में क्या इंतज़ामात हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इमाम बारगाह, मेरे इलाके में 2 इमाम बारगाह हैं और मसाजिद तकरीबन 43 हैं। उन पे जितने जो मेन मसाजिद हैं पहले तो उन पे सिक्योरिटी देंगे उनको तरावियों के टाइम, और खुले मकामात पर भी हैं। मेन मेरे पास जो सबसे बड़ी अहम फ़िज़ान मदीना है जो कि मरकज़ है, सबसे अहम पॉइंट तो वो है हमारा। वहाँ सिक्योरिटी हमने, क्योंकि हमें एडिशनल नफरी के लिए भी लिखा है अपने DI साहब को और SSP साहब को, वहाँ से एडिशनल नफरी मिलेगी। वहाँ कंट्रोल रूम कायम किया है प्रॉपर, वहाँ बेस सेट लगाया जो कि 24 आवर्स हो गए। जो मेन अहम पिकटें हैं वो लगाएंगे हम। उसके अलावा जो बाकी की मसाजिद हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी हम कवर करेंगे। जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योरिटी देंगे आवाम को इंशाल्लाह अच्छी सिक्योरिटी देंगे। जो हमारी पिकटें होंगी 40 से 50 के लगभग जवान होंगे और अफसर होंगे, जिसमें SSP साहब खुद उसको सुपरविज़न करते हैं, SP साहब, फिर DSP साहब और मैं खुद भी। और 3 शिफ्टों में हमने कंट्रोल रूम कायम किया। 3 शिफ्टों में हमने एक इंस्पेक्टर कंट्रोल उसका जो शिफ्ट इंचार्ज लगाया ताकि वो प्रॉपर नफरी को चेक करे और जो भी उनको ब्रीफ़ करता रहे। और मैं खुद भी इंशाल्लाह उसको प्रॉपर ब्रीफ़ करूँगा और वहाँ पे ख़ास ख्याल रखेंगे। वैसे तो मेरे SHO की ज़िम्मेदारी है लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करूँ, जो ख़ासकर मार्केट के इलाके हैं जहाँ लोग शॉपिंग के लिए आते हैं। ख़ासकर 10 रमज़ान के बाद ज़्यादा लोगों का रश बढ़ना शुरू हो जाता है मार्केटों में और लोगों की आमद व रफ्त होती है। वहाँ तक हम पिकटिंग भी करते हैं और पेट्रोलिंग भी रखते हैं। जहाँ तक जराइम पेशा का ताल्लुक़ है, क्योंकि कराची एक बड़ी गुंजान आबादी का शहर है जिसमें करोड़ों की आबादी है और हर जुडिक्शन में अच्छी पॉपुलेशन है। मेरे जुडिक्शन में तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा लोग रहाइश पज़ीर हैं, जो कि हर कौम, हर बरादरी, हर उससे ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जिनकी सिक्योरिटी को प्रोवाइड करना मेरी एक अहम ज़िम्मेदारी और अल्हम्दुलिल्लाह करेंगे। लोग जहाँ जराइम पेशा आते हैं वो ज़्यादा रमज़ान मुबारक या ईद के दिन आते हैं। लोग बाहर से भी लोग आना शुरू हो जाते हैं, जिनमें जराइम पेशा भी शामिल होते हैं। इंशाल्लाह इसको अपने मौसर तरीके से और अपनी अच्छी प्लानिंग से इस पर भी कंट्रोल करेंगे और लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे इंशाल्लाह। असल में जराइम पेशा का किसी उससे कोई ताल्लुक़ नहीं होता। वो किसी भी उससे कौम या बरादरी या उससे उनका वो नहीं होता है मखसूस कि वो एक उर्दू बोलने वाले हैं या पंजाबी हैं, सिंधी हैं, पठान। वो किसी भी उससे ज़बान बोलने वाले हो सकते हैं, क्योंकि उनका कोई ना कोई मज़हब होता है, ना कोई उनका कोई वो होता है। वो सिर्फ़ अपना जराइम करते हैं, लोगों को वो करते हैं। बाकी जहाँ तक उसमें हर तबके के लोग होते हैं, जराइम पेशा कोई मखसूस नहीं होते कि एक ही उसके होते हैं। ज़्यादातर तबका हमारे माशरे में जो कि देखने में आता है, जब उनको हम गिरफ़्तार करते हैं, पकड़ते हैं, तो उनके एक ही बोला जी बेरोज़गार थे इसलिए हम कर रहे हैं। जबकि ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने सबको एक अशरफुल मखलूक़ात बनाया, इंसान को अच्छे बुरे का खुद इंसान सोचता है। उनका अंजाम भी गलत होता है, जो गलत करता है तो उसको अपने मनतकी अंजाम तक भी पहुँचते हैं। बाकी हम लोगों से भी दरख्वास्त करेंगे जब घरों से निकलते हैं अपने आप को थोड़ा सा महफूज बनाते हुए निकलें और उसको थोड़ा सा दाएँ बाएँ अगर कोई ऐसी चीज़ देखते हैं, मशकूक लोगों को देखते हैं, जैसे कोई मोटरसाइकिल पे बार बार आ रहे हैं जा रहे हैं या कोई ऐसे हेलमेट पहने हुए ऐसे लोग हैं, उन पे नज़र रखें
اگر ہیں تو اس کو فوری طور پہ 15 پہ یا متعلقہ، میں نے تو سب کو اپنا علاقے میں لوگوں کو نمبر بھی دیا ہوا، کوئی بھی ایسی چیز دیکھتے ہیں تو مجھے فوری طور پہ اطلاع دیں، انشاءاللہ ان کو سیکورٹی بھی دیں گے اور ان کو تحفظ بھی فراہم کریں گے انشاءاللہ۔ میرے پاس جو بھی آئے گا الحمدللہ اس کو، جس کا جو بھی جائز کام ہوگا انشاءاللہ اس کو ٹاپ پرائرٹی بھی کیا جائے گا، اور اس کو میں نے تمام اپنے عملے کو بھی سب کو یہ کہا ہے کہ جو بھی آئے، کسی بھی کوئی بھی سائل آتا ہے اس کی فوری طور پہ اس کی رپورٹ درج کی جائے، اس کا جو بھی مسئلہ ہوتا ہے اس کو حل کیا جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ لوگ اچھے برے تو ہر جگہ ہیں، کسی کا کوئی رویہ اللہ نہ کرے خراب ہوتا ہے تو اس کی نشاندہی کرے کہ میرے ساتھ فلاں بندے نے، فلاں افسر نے، فلاں جوان نے مجھ سے غلط بیانی کی ہے، مجھ سے کوئی وہ کیا ہے، انشاءاللہ اس کا فوری ازالہ کریں گے۔ ابھی میں نے الحمدللہ کافی منشیات فروشوں کو گرفتار کیا، اور ایک علاقہ میرا حاجی آئل کوٹ، وہاں کافی جرائم پیشہ لوگ تھے، الحمدللہ ان کو تقریباً میں نے ان کو سب کا کلا کما کر دیا، تقریباً سارے لوگ میں نے گرفتار کر کے جیل بھجوا دیے، اور الحمدللہ علاقے میں ابھی کافی امن ہے۔ میرے تھانے کی جوڈکشن 338 سے شروع ہوتی ہے، حسن اسکوائر اور عیسیٰ نگری، یہ سینٹر کا جتنا علاقہ ہے، نیو ٹاؤن یونیورسٹی روڈ سے لے کے حسن اسکوائر تک، حسن اسکوائر سے لے کے عیسیٰ نگری تک، یہ جتنے لیاری ایکسپریس وے کے سینٹر میں جتنی بھی آبادی ہے اس ٹوٹل پی ایس کی پولیس اور عوام کے اندر ایک اچھا کوآرڈینیشن ہوگا تو جرائم پیشہ پہ کنٹرول آدمی، پولیس افسر بھی کنٹرول کر سکتا ہے، کیونکہ علاقے کے لوگ ہوں گے وہ اس کو اپنے ارد گرد دیکھے کوئی نئے لوگ تو نہیں آئے یا نئے رہائشی تو نہیں آئے، اگر جو کرائے پہ بھی مکان دیتے ہیں ان کو چاہیے کہ اس کی فوری طور پہ تھانے میں رجسٹریشن کرائیں پراپر، اور اس کو چیک کریں، کوئی خدا نہ خواستہ نہیں ہوتا تاکہ ہم اس کو خود چیک کر سکیں کہ آیا کوئی نیا بندہ تو علاقے بھی نہیں آیا۔ اگر اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں کوئی ایسا جس کے علاقے، وہ کیونکہ عوام بہتر جانتے ہیں کہ اس کے پڑوس میں کون ہے، اس کے پڑوس میں کون رہتا ہے، اس کی ایسی کوئی مشکوک حرکتیں دیکھتے ہیں، ایسی کوئی سرگرمیاں دیکھتے ہیں تو اس کی فوری اپنے متعلقہ تھانے میں اطلاع دیں اور اس کو نوٹ کرائیں کہ اس میرے آس پڑوس میں یہ لوگ ہیں، اس طرح گھوم رہے ہیں یا ان کے حرکت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، تاکہ اس پہ ہم فوری کارروائی کر سکیں، اس کو چیک کر سکیں آیا کہ یہ کس قسم کا آدمی ہے، کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا۔ میرے پاس ٹوٹل نفری تقریباً 50 کے قریب افسران اور ملازمان ہیں ٹوٹل۔ لوگوں کو تھوڑا چاہیے کہ جب وہ رمضان المبارک میں نکلتے ہیں تھوڑا سا اپنے ٹائم سے نکلیں اور ٹریفک کے قوانین پہ عمل کریں، کیونکہ ٹریفک ہمارے شہر میں ایک ٹریفک کی بہت زیادہ روانی ہے اور بہت زیادہ وہ ہے۔ آج کل جیسے میرے علاقے میں یونیورسٹی روڈ PRD منصوبے کے تحت بن رہا ہے، اس پہ ٹریفک کا بڑا رش ہوتا ہے اور اس پہ ٹریفک بڑی جام رہتی ہے، انشاءاللہ اس پہ بھی کوشش کریں گے کہ اس کو ٹریفک پولیس کے ساتھ مل کے اچھا پلان ترتیب کرے تاکہ لوگوں کو کوئی پریشانی نہ ہو، اور جو زیادہ اسپیڈ والے تو اللہ معاف کرے اپنا بھی نقصان ہوتا ہے، اپنی جانوں سے بھی ضائع ہو جاتی ہے انسانوں کی، باقی کوئی ایسا وہ نہ کرے، قانون کی پاسداری کریں، انشاءاللہ کوئی ایسا نہیں کریں گے، جب قانون پہ عمل کریں گے، قانون کے اس پہ کرتے ہوئے عمل کریں گے تو انشاءاللہ کوئی ایسا نہ حادثہ ہوگا نہ کوئی ایسی چیز ہوگی۔